आज तक हमने जितनी भी वीडियोस बनाई हैं उनमें हमने मुसलमानों की खिलाफत को डिटेल से एक्सप्लेन किया है। जंगे यरमूक, जंगे क़ादसिया, फलस्तीन, जेरूसलम, जिसमें हमने मदीना की छोटी सी रियासत से खिलाफत को दुनिया की सबसे बड़ी एम्पायर बनते देखा है, जिसमें मुसलमानों ने क़ादसिया, यरमूक और इवन दुनिया के समंदरों पर भी मुसलमानों की ये खिलाफत फैलती गई। और अब हमारी कहानी में मुसलमानों की ये खिलाफत एक तरफ इंडिया से लेकर दूसरी तरफ यूरोप के स्पेन तक फैली हुई थी। लेकिन अब जब मुसलमान अपनी ताकत की पीक पर पहुंचे, यहां से आहिस्ता आहिस्ता हालात पहली बार खराब होने लगे। फॉर एग्जाम्पल, मुसलमानों के पहले खलीफा अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु खुद अपनी बीमारी से फौत हुए थे। मुसलमानों के दूसरे खलीफा हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को एक काफिर ने शहीद किया था। लेकिन मुसलमानों के तीसरे खलीफा हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को खुद मुसलमानों के ये ग्रुप ने शहीद किया था। अब यहां तक तो सब ठीक था, लेकिन यहां से शुरू होता है खिलाफत का पहला फितना। और यहां से आगे हिस्ट्री बहुत ही ज्यादा कंट्रोवर्शियल हो जाती है। और हमें पता है, चाहे हम जो भी कहें, लोग हमें ही बुरा कहेंगे। अब हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, या तो हम इससे आगे हिस्ट्री एक्सप्लेन करना बंद कर दें और इन सारे कंट्रोवर्शियल मसलों से अपने आप को दूर रखें, और या हम बिल्कुल पहले की तरह आगे बढ़ें और इसके बाद भी मुसलमानों की हर जंग, जंगे जमल, सिफीन और इवन करबला के मैदान को भी इसी तरह सिंपल वर्ड्स में एक्सप्लेन कर दें। तो अब आप ही हमें बताएं कि हमें आगे बढ़ना चाहिए या नहीं। सब्सक्राइब। जरा तसव्वुर करें, एक दिन बिल्कुल हम सा दिन, लोग मसरूफ हैं, कोई बाजार में, कोई घर में, कोई गुनाह में, फिर अचानक सूर फूंका जाता है। एक ऐसी आवाज जो कानों से नहीं रूह से टकराती है, एक ऐसी सदा जो इंसान के दिल को धड़कन नहीं देती, सांस रोक देती है और खून को जमा देती है। जमीन लरज उठती है, आसमान फटने लगता है, पहाड़ अपनी जगह छोड़ देते हैं। नफसी नफसी का आलम है, बाप बेटे को नहीं पहचान रहा, माएं गोदों से बच्चे फेंक रही हैं। हवा में आग का गुबार, पानी की तबाह लहरें, धूल और मिट्टी के बादल, जमीन के टुकड़े उड़ रहे हैं जैसे कागज के टुकड़े हों। हर तरफ तबाही है, कोई मुहाफिज नहीं, कोई बचाव नहीं। वक्त रुक जाता है, सांसें थम जाती हैं और हर जिंदा चीज खामोश हो जाती है। न भागने का वक्त, न संभलने की मोहलत। ये कोई हादसा नहीं, ये कोई जंग नहीं, ये वो दिन है जिसका वादा किया जा चुका है। कयामत का दिन है। कयामत के हौलनाक मनाजिर से पहले कयामत की निशानियों को जानना जरूरी है। हजरत हुज़ैफा बिन असीद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, हम कयामत का जिक्र कर रहे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरफ तशरीफ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत 10 निशानियों से पहले नहीं आएगी। पहली निशानी, धुआं मशरिक से मगरिब तक 40 रोज छाया रहेगा। दूसरी निशानी, दज्जाल का ज़ुहूर, ताकतवर और फरेबकार। तीसरी निशानी, दाब्बतुल अर्ज, कोहे सफा से बरामद होगा। चौथी निशानी, सूरज मशरिक के बजाय मगरिब से निकलेगा। पांचवी निशानी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल। छठी निशानी, याजूज माजूज का जाहिर होना और दीवार का टूटना। 3 मकामात पर जमीन का धंसना, मशरिक, मगरिब और जजीरे अरब। 10वीं निशानी, यमन से आग जो लोगों को मैदान हश्र की तरफ ले जाएगी। ग़ज़वा अबूक के दौरान हजरत औफ बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत से पहले 6 चीजें जरूर वाक़े होंगी। पहली, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात। दूसरी, बैतुल मुक़द्दस की फतह। तीसरी, आम वबा जो बकरियों की बीमारी की तरह फैलेगी। चौथी, मालो दौलत की कसरत, 100 दीनार भी हकीर जाना जाएगा। पांचवी, फितने का फूटना, अरब का कोई घर न बचेगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के पास बैठे हुए थे। एक शख्स आया, अल्लाह के रसूल, कयामत कब कायम होगी?
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس سے پوچھا گیا وہ پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا۔ جب ننگے پاؤں لوگ سردار بن جائیں اور بکریاں چرانے والے عالیشان عمارتوں پر فخر کریں، جب قیامت کی تمام نشانیاں پوری ہو جائیں گی، قیامت کا آغاز ہو جائے گا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام سور منہ میں لیے سر جھکائے اللہ کے حکم پر کان لگائے ہوئے ہیں۔ جیسے ہی اللہ حکم دیں گے سور پھونکنا شروع ہوگا۔ یہ جمعہ کا دن ہوگا، لوگ اپنے کاموں میں مصروف۔ اچانک مشرق سے مغرب تک ایک لمبی آواز، جب سور کی آواز بجلی کی طرح شدید ہوگی، کان پھٹنے لگیں گے، خون جمنے لگے گا، لوگ مرنا شروع ہو جائیں گے، جہاں ہوگا وہیں گر پڑے گا، نظام کائنات بکھرنے لگے گا، زمین جھٹکے کھائے گی، پہاڑ غبار بنیں گے، سمندر میں آگ بھڑکے گی، آسمان پھٹے گا، سورج چاند ستارے بے نور ہو جائیں گے، تمام مخلوقات، انسان، حیوان، جن، فرشتے سب مر جائیں گے۔ کلو من علیہا فان، زمین پر جو بھی ہے سب فنا ہونے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ساتوں آسمانوں اور زمینوں کو لپیٹ لیں گے۔ انا الملک، این الجبارون، این المتکبرون۔ طویل سناٹا، کوئی جواب نہیں۔ للہ الواحد القہار، آج بادشاہی صرف اللہ واحد اور قہار کی ہے۔ ایک طویل سناٹا، پھر اللہ نئے سرے سے آسمان، زمین اور فرشتے پیدا فرمائیں گے۔ آسمان سے بارش نازل ہوگی، ریڑھ کی ہڈی سے مکمل جسم بنے گا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو دوسری مرتبہ سور پھونکنے کا حکم۔ تمام انسان اٹھ کھڑے ہوں گے۔ سب سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر انور سے اٹھیں گے، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دیگر انبیاء، شہداء، صالحین اٹھیں گے۔ کافروں کی حالت شدید خوف، آنکھیں پتھر کی طرح، کوئی مدد نہیں۔ وَتَمَيَّزُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، آج مجرم نیک لوگوں سے الگ ہو جائیں گے۔ سورج 1 میل پر، جسم جل رہے ہیں، دور تک سایہ نہیں۔ قیامت کا دن 50,000 سال کا، لوگ بھوک، پیاس اور گرمی میں کھڑے رہیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حوض کوثر عطا کیا جائے گا۔ یہ پہلا امن کا لمحہ ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے شفاعت کریں گے، حساب و کتاب جلد شروع ہو۔ نیک کاروں کو اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں، بدکاروں کو بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ سب سے پہلے نماز کا حساب، جو نماز میں کامیاب وہ باقی میں بھی کامیاب۔ پل صراط، بال سے باریک، تلوار سے تیز، نیچے جہنم کی آگ۔ پل پر آنکڑے ہوں گے اور کانٹے جیسے نجد کا سادان کانٹا، بعض پلک چپکنے کی طرح، بعض بجلی کی طرح، بعض پرندے کی مانند، بعض تیز گھوڑوں کی طرح، بعض اونٹوں کی طرح، بعض زخمی ہو کر پار ہوں گے۔ فرشتے کہتے ہوں گے، رب سلم، رب سلم، اے پروردگار سلامتی سے گزار دے۔ بعض زخمی ہو کر جہنم میں گر جائیں گے، دوزخی لوگ آگ میں چلے جائیں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے دروازے پر تشریف لائیں گے۔ جو کے دانے کے برابر ایمان والوں کو بھی جنت میں داخل کیا جائے گا۔ آخر میں جنہوں نے صرف ایک بار لا الہ الا اللہ کہا ہوگا، اللہ خود انہیں جنت میں داخل کریں گے۔ جنت اور جہنم کے درمیان ایک اور پل، دنیاوی مظالم کا بدلہ ادا ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حتیٰ کہ بغیر سینگوں والی بکری کو سینگ والی سے بدلہ دلایا جائے گا۔ جنت کے سردار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے، ان کے لیے جنت کا دروازہ کھلے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چوکیدار کہے گا، آپ ہی کے واسطے مجھے حکم ہوا تھا، آپ سے پہلے کسی کے لیے دروازہ نہ کھولوں۔ پھر آپ کی امت، پھر باقی تمام امتیں جنت میں داخل ہوں گی۔ پھر سب کو آواز دی جائے گی، اے اہل جنت اور اے اہل جہنم۔ ایک سفید مینڈھا ذبح کیا جائے گا، اے جنت والو، ہمیشہ کے لیے جنت، کبھی موت نہیں، اور اے جہنم والو، ہمیشہ کے لیے جہنم،
تمہیں بھی کبھی موت نہیں آئے گی۔ قیامت آنے والی ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں۔ اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا، اپنی امت کو اس عظیم دن سے ڈراؤ جب دل حلق تک پہنچ جائیں گے اور سب خاموش ہوں گے۔ اللہ ہمیں قیامت کی ہولناکیوں سے محفوظ رکھے اور جنت الفردوس میں داخلہ نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔